बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले तो मेरे पाकिस्तानी बहन भाइयों का शुक्रिया जिन्होंने मुझे बहुत सारा प्यार दिया, बहुत सारा एहतराम दिया, बहुत ही मुफीद मशवरे दिए। आप सबका शुक्रिया जिन्होंने मेरी बात बड़े गौर से सुनी और हक़ की आवाज़ को बुलंद किया और हक़ की आवाज़ बुलंद करने में मेरा साथ देने की यकीन दहानी कराई। उसके बाद आज मैं एपिसोड नंबर 2 में दोबारा मेजर गौरव आर्या आपसे मुखातिब हूँ, जबकि मैं जानता हूँ कि आपने अभी तक मेरे पहले चैलेंज का ही जवाब नहीं दिया और ना ही आप मेरे पहले चैलेंज का जवाब दे सकते हैं, क्योंकि बेशक आप जाहिल हैं, दुनिया के सबसे बड़े अनपढ़ हैं, लेकिन इतना तो आप भी समझते हैं कि जो ट्रेलर या जो टीज़र ही 1 घंटा 13 मिनट का था वो फ़िल्म कितनी बड़ी होगी। और अगर किसी ने टीज़र में पूरे हिंदुस्तान को गिन के रख दिया है, वो फ़िल्म में क्या क्या करेंगे। तो इसलिए मैं समझ गया हूँ कि आप मेरा इल्मी सामना कभी भी नहीं करेंगे, मगर मैं इंशाअल्लाह मरते दम तक आपका पीछा करूँगा और मैं आपका इस तरह से पीछा करूँगा कि शायद आप सोच भी नहीं सकते। मैं आपको आपकी हर वीडियो पे जवाब भी दूँगा और हर जगह पे आपको झूठा भी साबित करूँगा और हर जगह पर आपसे ऐसे ऐसे सवाल उठाऊंगा कि शायद आपकी 7 नस्लें 7 जन्म तक याद रखेगी और इंशाल्लाह याद रखेंगी। मेरा सबसे पहला सवाल तो आपसे ये है कि आप अपनी हर वीडियो में जब भी पाकिस्तानियों से बात करते हैं या जब भी दुनिया को कुछ बता रहे होते हैं, तो आप अक्सर कहते हैं कि पाकिस्तान को कोई देखता भी नहीं है, पाकिस्तान से कोई बात ही नहीं करना चाहता, पाकिस्तान को कोई पूछता ही नहीं है। तो मेरा पहला सवाल है आपसे कि आप अपने 100 करोड़ की आबादी में, 125 करोड़ की आबादी में नहीं, 25 करोड़ तो हमारे हैं ना, वो तो मुसलमान हैं, 100 करोड़ की आबादी में आप 100 करोड़ की आबादी में सिर्फ एक अपना सिर्फ और सिर्फ एक एंकर ऐसा ला दें, सिर्फ एक और एक सियासी लीडर ऐसा ला दें, सिर्फ एक फ़ौजी अफसर ऐसा ला दें या मुझे दिखा दें अपने डिफेंस ऑफेंस पे वीडियो में। मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ, अपना कोई एक एंकर, कोई एक सियासी लीडर या कोई एक फ़ौजी अफसर ऐसा दिखा दें अपने चैनल पर जिसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात किए बग़ैर हिंदुस्तान में या हिंदुस्तान में अपना नाम कमाया हो। कोई एक मुझे दिखा दें। ये मेरा पहला सवाल है आज आपसे। मेरा अगला सवाल इससे भी ज़्यादा मासूमाना है। मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपने दावा किया कि आप लोगों ने सर्जिकल स्ट्राइक किया और 350 आतंकवादी मार दिए। मैं आपसे पूछना चाहता हूं मेजर साहब कि हमने तो सिर्फ एक आतंकवादी पकड़ा, अभिनंदन, और उसको भी जितनी लाते मुक्के मारे वो तो सरेआम हमने दिखा दिया। क्या बात है कि आपने तो इतनी बड़ी कार्रवाई की, 350 आतंकवादी मारना, आपने तो बहुत बड़ा काम किया ना। तो इतना बड़ा मीडिया सेंटर होने के बावजूद आपने एक गोली तक की आवाज़ नहीं सुनाई, आपने एक डेड बॉडी तक नहीं दिखाई, आपने अपने लूज़र को रिसीव करते वक्त तो बहुत ज़्यादा कवरेज दी, बहुत ज़्यादा तो दुनिया को बताया ये देखो हमने कर लिया। लेकिन अगर आपने वाकई ही सर्जिकल स्ट्राइक में कोई बहादुरी की होती फिर तो आपको आराम से बैठना ही नहीं था आप लोगों ने। तो क्या वजह है कि 2 साल गुजर जाने के बावजूद भी आज तक आप दुनिया को एक डेड बॉडी भी नहीं दिखा पाए? वो कौन सा सर्जिकल स्ट्राइक था और वो आप साबित क्यों ना कर पाए? मेरा आपसे एक सवाल ये भी है कि आजकल सोशल मीडिया पे आप और आपके बहुत सारे जाहिल लोग जो हैं वो ख़बरें बना के चला रहे हैं या बातें कर रहे हैं या तज़िया पेश कर रहे हैं, हम पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करवा देंगे, हम पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करवा दिया हमने। मगर मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ
کہ آپ اتنے زیادہ ہی طاقت میں تھے ہیں یا ہوں گے تو آپ نے پاکستان کو نیوکلیئر پاور کیسے بننے دے دیا؟ آپ اگر اتنی ہی طاقت میں ہوتے تو پاکستان کو تو ایک میزائل نہ بنانے دیتے، لیکن پاکستان تو آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نیوکلیئر ماشاءاللہ سے بن گیا۔ کیا بات ہے کہ آپ کی ہر بات جھوٹ سے شروع ہوتی ہے، جھوٹ پہ ہی ختم ہوتی ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا نا کہ آپ پاکستان کو نیوکلیئر پاور بننے سے نہیں روک پائے، اور پاکستان آپ سے صرف آبادی کے لحاظ سے چھوٹا ہے، باقی معاملات میں پاکستان آپ سے بہتر ہے، بلکہ زیادہ آگے ہے آپ سے۔ آپ کو یہ بات تو ماننا پڑے گی۔ دوسری بات، اکثر آپ کہتے ہیں اپنی ویڈیوز میں جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب نے کرپشن کی اور بزنس بنایا۔ چلیں بقول آپ کے اس بات کو ہم تھوڑی دیر کے لیے ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، کیونکہ آپ ٹھہرے جاہل انسان، آپ کو نہیں پتا جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب کا فیملی بیک گراؤنڈ کیا ہے، آپ کو نہیں پتا ان کا سروس میں آنے سے پہلے بزنس کتنا تھا، کیسا تھا، کہاں کہاں تھا۔ اس چیز میں جانا بھی نہیں چاہوں گا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ آپ نے گہرائی کی بات کو سمجھنا ہی نہیں ہے۔ میرا آپ سے سوال ہے کہ مودی نے دنیا کا مہنگا ترین لباس کیسے پہن لیا؟ وہ تو ایک چائے بنانے والے کی اولاد تھا، خود چائے بیچتا رہا، تو کیسے اس نے دنیا کا مہنگا ترین لباس پہن لیا، وہ بھی جنتا کے پیسوں سے؟ یا تو اس نے پھر وہ جنتا کے پیسوں سے کرپشن کی، یا پھر ماں کا جہیز بیچا۔ مجھے اس بات کی بھی آپ سے جواب چاہیے ہوگا جو کہ آپ نے نہیں دے دی۔ آپ اکثر کہتے ہیں کہ پاکستانی آرمی چیف یا پاکستانی آرمی جرنیلز جو ہیں وہ کرپشن کرنے کے لیے یا مرحات بڑھانے کے لیے اکثر عوام سے کہہ دیتے ہیں جی ہندوستان حملہ کر دے گا، ہندوستان یہ کر دے گا، ہندوستان وہ کر دے گا، لیکن جب وہ مراد لے چکتے ہیں تو اس کے بعد کوئی کچھ بھی نہیں ہوتا۔ میں آپ سے آج پوچھتا ہوں میجر صاحب، کیا وجہ ہے کہ آپ لوگوں نے بپن راوت کو اتنی بڑی سیٹ دے دی، اور کس بدلے میں وہ سیٹ دی؟ نہ تو اس نے کوئی جنگ کی، نہ ہی کوئی بڑا مارکا مارا، نہ ہی کوئی کسی زمین پہ قبضہ کر کے دکھا پایا۔ اس کے ضمن میں تو ایک ہی اعزاز آتا ہے جو اس نے سیاسی ڈرامہ رچا کے اوڑی میں اپنے فوجی سپاہی مروائے۔ تو میرے خیال میں آپ نے بپن راوت کو اعزاز اس لیے دیا کہ اس نے اپنے سپاہی مروا دیے دھوکے سے، اور آپ لوگوں نے نواز دیا۔ پھر آپ اتنے بد زبان اور بد لحاظ ہیں اور دنیا کے جاہل ترین انسان ہیں کہ آپ بات کرتے وقت یہ بھول جاتے ہیں کہ آپ کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، کس مذہب کے بارے میں بات کر رہے ہیں، کس ملک کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اور کس شخصیت کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اور کیا بات کر رہے ہیں۔ آپ فوراً سے اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں بات کرنا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ آپ بھول جاتے ہیں کہ آپ کا بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ کوئی آپ کے بارے میں بات کرے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ آپ نے ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ پتہ نہیں عمران خان کو رات 7 بجے کے بعد کیا ہو جاتا ہے کہ 7 بجے کے بعد وہ جتنی بھی سٹیٹمنٹس دیتا ہے وہ جہاد کے بارے میں دیتا ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ کو یہی نہیں پتا کہ جہاد کیا ہے، کیونکہ آپ اتنے ان پڑھ اور جاہل اور گوار انسان ہیں کہ آپ نے پڑھنا لکھنا تو ہے ہی نہیں۔ جیسے آپ نے اپنے ایک لیکچر میں کہا کہ ہم تو پڑھتے بھی نہیں ہیں، ہم تو نیو یارک ٹائمز پڑھتے بھی نہیں ہیں۔ آپ اسی لیے نہیں پڑھتے کیونکہ آپ نے جھوٹ بولنا ہوتا ہے۔ اگر پڑھ لیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا سچائی میں تو انڈیا بدنام زمانہ ہے، بدنام جہان ہے۔ آپ نے عمران خان صاحب کے بارے میں بات کی، پہلے تو آپ جہاد کے بارے میں سمجھ لیں کہ جہاد ہے کیا۔ اب جہاد علمی طور پہ بھی ہے، دوسری اور بھی اس کی اقسام ہے جو آپ نے جاننے کی کوشش ہی نہیں کی۔ اگر آپ نے علمی طور پہ سمجھنا ہوتا تو ڈاکٹر ذاکر عبدالکریم نائک کا سامنا کر لیتے۔
लेकिन 100 करोड़ की आबादी में एक शख्स भी ऐसा नहीं था जिसने डॉक्टर जाकिर अब्दुल करीम नाइक को डिबेट में हराया हो या उनके सवालात के जवाब दे सका हो। जब वहाँ पे आप लोग झूठे साबित हो गए तो फिर आपने क्या किया, वही घसा पिटा दहशतगर्दी का फॉर्मूला लगा दिया, क्योंकि आपको तो खौफ था, आपकी तो नींदें उड़ गई थी कि ये शख्स तो हमारी झूठी मंतक, झूठी किताबें सामने ला रहा है और दुनिया इसकी बात मान भी रही है। तो अब ये तो मज़हब तो हमारे हाथों से निकल रहा है। फिर आपने दूसरे मज़हबों पे गुस्ताखियाँ करनी शुरू कर दी। जिस तरह आप अब जिहाद को एक गलत रंग दे रहे हैं डिफेंस ऑफेंस में बैठ के, जबकि आपको जिहाद का मतलब ही नहीं पता। तो पहले तो मैं आपको कहूँगा कि कुछ 2-4 किताबें ले लें, उस पर रिसर्च करें। अगर आप रिसर्च से कासिर हैं तो किसी से पूछ लें, लेकिन पूछने में तो आप शर्म महसूस करेंगे। अब आपने बात की इमरान खान की ज़ाती ज़िंदगी पर, तो इमरान खान से तो हम पूछ लेंगे कि 7 बजे के बाद क्या होता है उसे। क्या आपने इंदिरा गांधी से पूछा कि उनकी ज़ाती ज़िंदगी क्या थी? आपने क्यों वो किताब बैन की, गोपी मेहताई की, जो इंदिरा गांधी की ज़ाती ज़िंदगी पर लिखी गई? आपने कभी पाकिस्तानियों के लिए नरेंद्र मोदी की ज़ाती ज़िंदगी बयान की है? आप पाकिस्तानियों के मौसन बनना चाहते हैं, उन्हें मशवरा देते हैं, उनका ख़ास ख्याल है आपको, तो आपको तो सबसे पहले चाय वाले कसाब का किस्सा सुनाना चाहिए था कि क्या वजह थी कि गुजरात में उसने कत्लेआम करवा दी। तो मेरा ये भी एक आपसे सवाल था कि ज़रा इस पर भी गौर कीजिए। आप सारी दुनिया में वाहिद ऐसा मुल्क हैं जिसे रोज़ सुबह जाकर दुनिया को बताना पड़ता है कि हम भी कोई मुल्क हैं। आप सरेआम आतंकवाद के ख़िलाफ़ बात करते हैं, जबकि आतंकवाद को स्पॉन्सर करने वाले ही आप हैं। आपने कितने मुल्कों को तोड़ने के लिए कितनी जदोजहद की, ये मैं अपनी अगली वीडियोस में बताने जा रहा हूँ। आपने अगर आतंकवाद पे बात करनी होती, उसके ख़िलाफ़ बात करनी होती, तो पूरे इंडिया में कोई एक वीडियो भी ऐसी नहीं थी जिसमें APS हमले के ख़िलाफ़ कोई बोला हो। वो तो बच्चे थे, बच्चों का क्या कसूर था? लेकिन चूंकि जिसने मरवाए होते हैं वो तो उसकी बात के खिलाफ नहीं बोलता ना। आपने तो उनके खिलाफ बोलना नहीं था और ना ही आप बोले, क्योंकि असल में आतंकवाद ही आपका मंशूर है, उसी को आपने स्पॉन्सर करना है, उसी पे आपने दौलत लगानी है, उसी पे आपने माल लगाना है। लेकिन आप फिक्र ना करें, हम फिर भी आपको प्यार से ही जवाब देंगे। हम 70 साल से प्यार से ही जवाब दे रहे हैं। हमने अभिनंदन को कुछ 2-4 गुस्से में मार तो दिए, लेकिन फिर चाय पिलाई, उसने चाय पसंद की, हमने रवाना कर दिया। आप फिर भेजिए, हम फिर मारेंगे 2-4 गुस्से में, फिर चाय पिला के रवाना कर देंगे, कोई मसला नहीं। मजे की बात तो ये है, अभिनंदन जैसा लूजर हीरो मैंने पूरी दुनिया में नहीं देखा, और ऐसा लूजर सिर्फ हिंदुस्तान में ही पैदा हो सकता है, कहीं और पैदा नहीं हो सकता। आप 71 की जंग पे बात करते हैं, आप 65 की जंग पे बात करते हैं, आप कारगिल पे बात करते हैं कि आप जीते हुए हैं। वो तो हो गया आपका प्रीवियस रिकॉर्ड। क्या बात है कि मौजूदा दौर में आप मार खा के निकल गए, जहाज भी गवा दिया, पायलट को भी लाते मरवाई और लूजर को हीरो बना दिया। उसके बाद आपको ऐसी डोज पाक आर्मी ने दी कि आपने तो बात करना ही छोड़ दी। आज की वीडियो की आखिरी और बड़े मजे की बात, मेजर साहब आपकी खिदमत में। बात यह है कि आप कहने में कहते हैं कि हिंदुस्तान जैसा कोई मुल्क नहीं, लेकिन वाकई ही जब मैंने रिसर्च की तो हिंदुस्तान जैसा कोई मुल्क है ही नहीं, क्योंकि हिंदुस्तान वो वाहिद मुल्क है जो दूसरे मुल्कों की सकाफत, जुबान और कल्चर पे जी रहा है। कहने में तो आपका बहुत बड़ा फिल्म सिनेमा है, जिसे आप हिंदी सिनेमा कहते हैं, लेकिन उसमें 47 से लेकर 2020 आज की तारीख तक कोई एक भी ऐसी फिल्म नहीं बनी जो शुद्ध हिंदी में हो। कोई एक फिल्म मुझे दिखा दें, नहीं बनी।
کیونکہ یہ تو آپ لوگ بھی بڑے اچھے سے جانتے ہیں کہ آپ اگر شدھ ہندی میں فلمیں بنائیں گے، پاکستانیوں کو تو ہندی میں کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے، وہ تو اپنی زبان سے پیار کرتے ہیں، وہ تو اپنی زبان ہی بولتے ہیں، سنتے ہیں اور سمجھتے ہیں، تو پھر بزنس کیسے ہوگا؟ تو آپ نے اپنی فلموں سے بزنس کمانا ہے تو پاکستان سے کمانا ہے، کیونکہ آپ کی تو 80 کروڑ کی آبادی ٹوائلٹ سے محروم ہے، انہیں تو ایک ٹائم کا کھانا مشکل سے ملتا ہے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ پٹریوں پہ سوتے ہیں، بجلی اور پانی سے محروم ہیں۔ آپ نے تو بزنس جتنا بھی فلموں سے کمانا ہے پاکستان سے کمانا ہے۔ تو میں آپ کو یہ آخری سوال بھی اور چیلنج بھی کر رہا ہوں کہ آپ کوشش کیجئے کہ اپنی فلمیں جو ہیں صرف شدھ ہندی میں بنا کے دکھائیں۔ آپ کے جتنے ایوارڈ شوز ہیں سارے یا انگلش میں آتے ہیں یا اردو میں آتے ہیں، ہندی میں بنائیں نا، صرف ہندوستان سے بزنس کر کے دکھائیں۔ میں آپ کو دیکھتا ہوں کون سی فلم ہے جو شدھ ہندی میں آئی اور اس نے 100 کروڑ کیا ہو؟ بھائی نہیں کر سکتی، آپ کے پاس تو کھانے کو روٹی نہیں ہے، پہننے کو کپڑا نہیں ہے، آپ تو ننگے تھے۔ آپ آج بات کرتے ہیں ہم پاکستان سے بہت آگے نکل گئے، آپ جتنے مرضی آگے نکل جائیں، آج تک آپ نے 1947 میں جو ہمارا 55 کروڑ دینا تھا وہی نہیں دیا، آپ تو آج تک ہمارے قرض دار ہیں، آپ نے تو ابھی تک ہمیں قرض ہی نہیں لوٹایا۔ میرے سوالات جاری رہیں گے، آپ جواب دیں یا نہ دیں، میں سوال اٹھاتا رہوں گا اور آپ کے ہر سوال کو جھوٹا ثابت کرتا رہوں گا سچے جوابوں کے ساتھ۔ خدا حافظ۔